चलूँ कि स्टे का मतलब क्या होता है। स्टे का मतलब मेरे भाइयों ये होता है कि एक कानूनी तौर पर किसी एक पार्टी के कहने पे या एप्लीकेशन देने पे किसी ख़ास पार्टी को कोई काम करने से रोक देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद ख़ान। आज हम एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। ये बात इतनी दफ़ा सुनी है और लोग इससे इतने परेशान हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। तो मेरे पास इसका सिर्फ हाल यही था कि मैं इसकी एक वीडियो बनाऊं, वीडियो में आपको इसकी कुछ डिटेल दे दूं ताकि आप सुन के, आप देख के आपको समझ जाए कि आपका मसला इतना पेचीदा नहीं है जितना आप बना कर बैठे हैं। तो बात मैं करने जा रहा हूँ स्टे ऑर्डर की। अब स्टे जो है, इसको बाज़ लोग ऐसा समझते हैं कि जनाब स्टे हो गया तो ये तो हमसे उन्होंने ज़मीन छीन ली। रेवेन्यू के मामलात में जैसा कि ज़मींदार लोग हैं या कोई भी किसी मकान का या प्लाट का जो मसला होता है, दुकान वगैरह का, जब उस पर स्टे हो जाता है तो बाज़ लोग तो ऐसा समझ लेते हैं कि अब तो ये हमारे हाथ से ये चली गई है चीज़। तो ये कॉन्सेप्ट चेंज करने के लिए, लोगों तक इसकी आगाही देने के लिए हम ये आज की वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। तो इसमें हम स्टे क्या होता है, किन सूरतों में स्टे मिल सकता है या हो सकता है, और स्टे को जो सबसे अहम बात है, जिस बात का बहुत ज़रूरी था आप लोगों तक पहुंचाना, वो ये है कि स्टे ख़त्म कैसे हो सकता है। स्टे तो हो गया, अब स्टे जब हो जाता है तो मैं मतलब रूटीन में, डेली रूटीन में, ऑफिस वर्क में मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो मेरे पास आते हैं और इतनी मायूसी से आते हैं कि हमारा स्टे हो गया, हमारा क्या बनेगा। तो मेरे भाइयों, स्टे जो है ये कानूनी तौर पर होता है, और कानूनी तौर पर ये एक स्पेसिफिक जो हम कह लें हालात होते हैं, ऐसे सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं तब ये मिलता है, और एक कानूनी तौर पर ये ख़त्म भी हो जाता है। तो इसका ये सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि स्टे का मतलब क्या होता है। स्टे का मतलब मेरे भाइयों ये होता है कि एक कानूनी तौर पर किसी एक पार्टी के कहने पे या एप्लीकेशन देने पे किसी ख़ास पार्टी को कोई काम करने से रोक देना, उसको हम स्टे कहते हैं। फॉर एग्जांपल, एक प्लॉट है, उस पे एक बंदा मकान बना रहा है। अब दो भाई हैं उसके मालिक, तो एक बंदा जाकर उसका स्टे ले सकता है कि जी इसको रोकें जी, और जब वो रुक जाएगा उसके बाद दोनों पार्टियों को सुन के फैसला हो जाएगा। तो ये मतलब तो ना हुआ कि जनाब स्टे हो गया तो मतलब ये प्लाट उसमें ले। ये कॉन्सेप्ट मेरे भाइयों बिल्कुल गलत है। और बाद जो लोग जिनके पास मतलब जो अपने नाक़िस इल्म की वजह से, जो हमारे प्रोफेशनल नहीं होते और जो सुनी सुनाई बातें और जो 2-4 दफ़ा कचहरी जाकर अपने आप को बड़ा काबिल समझ लेते हैं, वो लोगों को ज़्यादा डराते धमकाते इसलिए हैं क्योंकि वो उनसे खुद फ़ायदा उठाने वाले होते हैं कि उनको डराने से जब इनको बताएंगे ये हमारे पीछे हैं कि हम इनसे पैसे वसूल कर लेंगे। और ये मैं रूटीन में देखता हूँ। आपको जब भी कोई मसला हो, पहली बात तो आपको ये मैं नसीहत कर रहा हूँ कि आप किसी टोट के हाथों ना चढ़ें। आप डायरेक्ट किसी वकील से बात कर लें, और या सबसे बेहतर अगर वकील तक आपकी रसाई नहीं है, आपके पास वसाइल नहीं है, या आपके पास वकील मौजूद नहीं है, तो आप किसी क्लर्क से बात कर लें, जो किसी वकील को टॉट के हाथों बिल्कुल न लगे। तो सबसे पहले एक स्टेज होता है, इसकी दो इकसाम होती हैं। एक टेम्परेरी जिसको हम इंटरिम ऑर्डर कहते हैं, और दूसरे को हम फाइनल ऑर्डर कहते हैं। अब ये जो हमारे इसको लॉ कौन सा रिलेट करता है, तो इसको हमारा जो ज़ाब्ता दीवानी है, सिविल प्रोसीजर कोड है, उसका जो हमारा ऑर्डर 39 है वो इसको डील करता है स्टे ऑर्डर को। और जो हमारा स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है 1877, उसको जो सेक्शन 52, 53 एंड 54 ये हमारा रिलेट करते हैं स्टे ऑर्डर से। अब जो मैं आपको यहाँ बताता ये चलूँ, जो सबसे अहम बात आपके लिए ये भी है कि इसकी ड्यूरेशन क्या होती है। तो जो टेम्परेरी और जिसको इंटरिम ऑर्डर कहते हैं ना, वो तो 7 दिन का कम से कम दिया जाता है। और टेम्परेरी इसमें वजह ये होती है 7 दिन का, क्योंकि ये उन सूरतों में दिया जाता है जहाँ बगैर सुने दूसरी पार्टी को। फॉर एग्जांपल, मैं अब एक बंदा रसाई कर लेता है, कोर्ट जाता है और कहता है कि जी मेरा मकान गिर रहा है और फलां बंदा गिरा रहा है तो मुझे स्टे ऑर्डर है। अब उसको नोटिस करने में, उसको बुलाने में तो टाइम लगेगा। तो अदालत इस बिना पर इंटरिम ऑर्डर के ज़रिए ये टेम्परेरी 7 दिन का स्टे दे देती है कि आप जाकर फ़ौरन वहाँ काम रोक दें।
7 دن کے بعد اگر وہ پارٹی دوبارہ آتی ہے دوسری سن کے پھر فائنل آرڈر ہوتا ہے۔ تو بات یہ اب کن صورتوں میں اسٹے جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے، تو ایک بات قانون دیکھتا ہے، اس کے علاوہ اسٹے نہیں ملتا کہ جہاں ناقابل تلافی نقصان ہونے کا اندیشہ ہو۔ قانونی طور پر اگر یہ ایلیمنٹ اس اپلیکیشن میں اس مسئلے میں پایا جاتا ہے تو اسٹے آپ کو فوراً مل جائے گا، ٹیمپریری مل جائے گا، انٹرم آرڈر مل جائے گا، مطلب آپ کا اسٹے بنتا ہے۔ یہاں یہ اندیشہ یا یہ پوائنٹ نہیں ہوگا، وہاں آپ کو اسٹے جو ہے وہ ٹیمپریری تو بالکل نہیں ملے گا، اور جو فائنل ہے وہ شاید نوٹس اس کا ہو جائے۔ تو یہ بات سب سے پہلی ہے جہاں ناقابل تلافی نقصان ہونے کا اندیشہ ہو۔ تو اب بات یہاں یہ آئے گی کہ اس کا اسٹے کا جو ہے مقصد اور یہ سب سے اس کی ڈیوریشن کتنی ہے۔ تو میں جیسے کہ ٹیمپریری کی 7 دن ہے اور جو فائنل ہے وہ تو ایک دونوں کی سن کے بعد وہ تو ایک فیصلہ ہو گیا، دونوں پارٹیز کو سن کے متفق کا فیصلہ عدالت سنا دیتی ہے۔ اب اس کے علاوہ بھی اسٹے ایسے ہیں جو ایک ڈیٹ سے دوسری ڈیٹ، فار ایگزامپل آج ہماری ڈیٹ تھی تو ہم نے اسٹے ساتھ موو کر دیا، نیکسٹ جو ہماری ڈیٹ آف ہیئرنگ ہوگی وہاں تک ہمارا جو اسٹے ہے وہ جاری رہے گا۔ اگر وہاں جج مزید اس کو انکریز نہیں کرتا تو وہ خارج ہو جائے گا۔ جو ہائی کورٹ سے لوگ اسٹے لیتے ہیں اور لانگ ڈیوریشن کے لیے چلتا ہے، اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو دوسری پارٹی ہوتی ہے وہ ہائی کورٹ تک پہنچ ہی نہیں سکتی، اور اسی وجہ سے جب وہ پیروی نہیں کرے گی تو اسٹے آگے مزید چلتا رہے گا۔ تو بات یہ ہے، اب یہ بھی دیکھ لیا اب اسٹے کیا ہوتا ہے، جو آپ کو ڈر تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ اب ہم نے یہ بھی دیکھ لیا کہ اس کو لا کون سا ڈیل کرتا ہے، وہ بھی آپ کو جو میرے مطلب لیگل اسٹڈی والے بھائی ہیں میں ان کو یہ بات اس لیے ریلیٹ کرتا ہوں کہ وہ اس کو وہاں جا کر پڑھ سکتے ہیں۔ اب جو ہماری اینڈ والی بات ہے اور سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ایک اسٹے ہو گیا، اس کو ہم ختم کیسے کروا سکتے ہیں۔ اسٹے تو ہو گیا، اب میرے خلاف اسٹے ہو گیا تو میں ریمیڈی کیا حاصل کروں؟ تو اس کا جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ضابطہ دیوانی ہے، سیول پروسیجر کوڈ، اس کا جو آرڈر 39 ہے، اس کا جو ہمارا رول 4 ہے، وہ ہمارا اس بات سے ریلیٹ کرتا ہے کہ میں جا کر اسٹے ختم کروا سکتا ہوں، مجھے اس بات کی ریمیڈی دے رہا ہے، مجھے اجازت دے رہا ہے، تو میں اپلیکیشن دے کے وہ اسٹے ختم کروا سکتا ہوں۔ جیسا انہوں نے لیا تھا میں ویسے ہی ختم کروا سکتا ہوں، اور اس میں کوئی ڈرنے اور پریشان ہونے والی بات بالکل نہیں ہے۔ ہاں یہ تھوڑی بہت مطلب آپ کی کہہ لیں ٹینشن اتنی ہوتی ہے کہ آپ کو کچہری کا چکر لگانا پڑتا ہے، بس اس سے زیادہ اس میں کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ باقی آپ کو وہ تو ویسے بھی پتہ ہے کہ وکیل جب آپ کا کیس لے لیتا ہے تو پھر وہ آپ کا مسئلہ نہیں ہوتا، وہ اس کو ہو جاتا ہے، اور لیگل طور پر وہ آپ کو وہ مسئلہ حل کر کے دیتا ہے، جو کہ بہت بڑی بات ہے۔ تو یہاں اسٹے کے بارے میں اب تک یہ تھوڑی سی انفارمیشن آ گئی۔ اب آپ کا اگر اسٹے ہو تو آپ نے مایوس نہیں ہونا، پریشان نہیں ہونا، اور سب سے اہم بات جو میں نے نصیحت کی ہے، کسی ٹاٹ کے ہاتھوں نہیں چڑھنا، آپ نے ڈائریکٹ کسی وکیل سے رابطہ کرنا ہے، آپ وہاں جا کر اپنا اسٹے ختم کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں آپ لے سکتے ہیں، ناقابل تلافی نقصان کا اندیشہ ہے تو آپ اسٹے لے سکتے ہیں، ختم کروا سکتے ہیں، اور فائنل آرڈر تک بحث کروا سکتے ہیں، اور اپنے مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں بغیر کسی کو پیسے دیے۔ وکیل کی فیس کے علاوہ آپ کو کسی کو پیسے نہیں دینے پڑیں گے۔ تو امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔